सुप्रीम कोर्ट नजर सानी के नए कानून रिव्यू ऑफ जजमेंट्स एंड ऑर्डर्स एक्ट केस का फैसला आज सुनाएगी। सुप्रीम कोर्ट के 3 रुकनी बेंच ने 19 जून को फैसला महफूज किया था। पंजाब इंतखाबात केस में हुकूमत ने रिव्यू ऑफ जजमेंट्स एंड ऑर्डर्स एक्ट पेश करके बेंच पर एतराजात उठाए। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की सरबराही में 3 रुकनी बेंच ने फैसला महफूज किया था। रिव्यू ऑफ जजमेंट्स एंड ऑर्डर्स एक्ट के तहत अवामी मुफाद के मुकदमात में नजर सानी अपीलें लार्जर बेंच सुनेगा। साबिक वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह का कहना है कि साइफर गुम नहीं हुआ, वो चेयरमैन पीटीआई के पास है जो ज़ाती मकासद के लिए रखा हुआ है। अगर खत की कॉपी बैरून मुल्क भेजी गई है तो उसे बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। दुनिया न्यूज के प्रोग्राम ऑन द फ्रंट में गुफ्तगू करते हुए राना सनाउल्लाह ने मजीद कहा कि बैनुल अक़वामी मीडिया पर सामने आने वाली इत्तला की तस्दीक के लिए तहकीकात होनी चाहिए। चेयरमैन पीटीआई इस सिलसिले में कसूरवार साबित होते हैं तो उनके खिलाफ ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के तहत मुकदमा चलाया जाना चाहिए। इस ख़त को जो है इसका किसी तरह से भी मंजर आम पे आना, ये तो इंतहाई जो है वो एक ऐसा अमल है कि जिसको किसी तौर पे भी कोई स्टेट जो है वो टॉलरेट नहीं कर सकती। और ये ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट जो है उसके तहत इसकी इंक्वायरी और जो लोग ज़िम्मेदार पाए जाएं उनके ख़िलाफ़ कार्रवाई जो है ये मस्ट है। ये बहुत ही घटियापन है कि एक आदमी ऐसे ओहदे के ऊपर जो है वो बैठा हो और वहाँ पे जो है वो कौमी राज उसके सामने खुलें और उन राजों को वो अपने ज़ाती मकासद की खातिर बयान करे। इससे कोई और ज़्यादा घटिया बात हो नहीं सकती। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का वफाकी सेक्रेटरी से अलविदाई मुलाकात के मौके पर खिताब करते हुए कहना था कि माजी में जिन अफसरान ने कमिटमेंट से काम किया बदकिस्मती से वही निशाना बने। वज़ीर आज़म ने अपनी हुकूमत के 16 माह में ब्यूरोक्रेसी की जानिब से की गई काविशों को सराहा और उन्होंने कहा कि आपके ताउन के बगैर हुकूमत चलाना मुमकिन नहीं था। जिन्होंने बेपनाह यानी कमिटमेंट के साथ काम किया, मैंने देखा बदकिस्मती से वही निशाना बने। बास लोगों की तनकीद का और वज़ीर अताब आए, उनके ख़ानदानों को क्या क्या मुश्किलात से वास्ता नहीं पड़ा, कितनी उनको एम्बैरसमेंट उठानी नहीं पड़ी। ये है वो बुनियादी वजह जिसने हमारी पब्लिक सर्विस को बहुत बड़ा डेंट लगाया। सिविल सर्विस को जो डैमेज किया गया, दैट वाज अ वेरी सिवियर ब्लो टू पब्लिक सर्विस। जो सबकी काविशें हैं वो इंतहाई लायक तहसीन। आई एम वेरी ग्रेटफुल टू ऑल ऑफ यू फॉर प्रोवाइडिंग दिस अपॉर्चुनिटी टू थैंक यू एंड अप्रिशिएट योर एफर्ट्स। मरियम औरंगजेब का कहना है कि पैमरा कानून जब कौमी असम्बली में पेश किया तो बगैर पढ़े धज्जियां उड़ाई गईं। बिल पर 12 माह तक बातचीत होती रही। मजीद कहा कि ये किसी उजलत या इशारे पर नहीं बनाया, साबिक हुकूमत में सहाफ़ी तशद्दुद का निशाना बनते रहे, हमने तहफ़्फ़ुज़ दिया। वो इस्लामाबाद में मीडिया से गुफ्तगू कर रही थी। जिस वक़्त मैंने ये कानून पेश किया पहले दिन नेशनल असम्बली में, उस कानून के बाद उसकी जो धज्जियाँ उड़ाई गई बग़ैर पढ़े, मुसलसल तसलसल के साथ सफ़र 12 महीने जारी रहा। मैं किसी के प्रेशर में आने की अल्लाह ताला ये इसी तरह अपना रहम कायम रखे। ये जदोजहद सारे मीडिया वर्कर्स हैं, उनको मैं आप लोगों को उसमें डालने के लिए भी खराज तहसीन पेश करती हूँ, क्योंकि आपने रहनुमाई की, आप लोग वहाँ मौजूद थे, उस बिल का उसको हिस्सा बनाया। ये मीडिया इंडस्ट्री का बिल था। आपको मस्जिद नबवी के वो मनाजिर याद होंगे, जब मैं मस्जिद नबवी में पहली दफ़ा दाखिल हुई तो मेरे ऊपर जो अटैक हुआ, जिस किस्म की गालम गलोच हुई मस्जिद नबवी के अंदर, वो आप लोगों के सामने है। वहाँ भी मैंने उन लोगों के लिए कहा कि अल्लाह ताला इनको हदायत दे। वेलकम बैक नाज़रीन। ब्रेक के बाद आपको बताएं कि तरबेला डैम पानी से भर चुका है। पानी जखीरा करने की गुंजाइश खत्म हो गई है। तरबेला डैम में पानी 1550 फीट और पानी का जखीरा 58 लाख एकड़ फीट हो गया है। मंगला डैम में पानी की सतह 4 फीट, पानी जखीरा करने की सतह 1242 फीट हो गई। मंगला डैम में पानी का जखीरा 70 लाख एकड़ फीट हो गया। 18 अगस्त तक डैम मुकम्मल भर जाने का इम्कान है। दोनों डैम्स में पानी का मजमूई जखीरा 1 करोड़ 28 लाख एकड़ फीट हो चुका है। इस्लामाबाद से जीशान यूसुफ जई हमारे साथ मौजूद हैं। जीशान, अपडेट कीजिए।
دیکھیے پاکیزہ تازہ ترین صورتحال یہ ہے کہ جو دونوں ڈیمز ہیں اس میں سے تربیلا ڈیم جو ہے وہ تو بھر گیا ہے اور منگلا ڈیم میں بھی پانی جو ذخیرہ کرنے کی گنجائش ہے وہ کم رہ گئی ہے، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ پاکستان میں جو سٹڈیز ہو چکی ہے تو وہ ڈیمز مکمل نہیں ہو رہے۔ اگر کٹزارہ ڈیم مکمل ہو جاتا ہے تو جو پانی سمندر برد ہو رہا ہے وہ بھی نہیں ہوگا، اور جو ڈیمز ہیں ان کی لائف میں بھی اضافہ ہوگا اور ہم زیادہ سے زیادہ پانی ذخیرہ کریں گے۔ 1 اپریل سے اب تک 59 لاکھ ایکڑ فٹ جو پانی ہے وہ سمندر برد ہو چکا ہے۔ اگر ڈیمز کی صورتحال کی بات میں آپ کو بتاؤں تو تربیلا ڈیم میں پانی کی جو سطح ہے وہ 1550 فٹ ہو گئی ہے۔ تربیلا ڈیم میں پانی کا ذخیرہ 58 لاکھ ایکڑ فٹ ہے، اور منگلا ڈیم کی اگر بات کی جائے تو اس میں پانی کی جو سطح ہے وہ صرف 4 فٹ رہ گئی ہے۔ منگلا ڈیم میں پانی کی سطح جو ہے 1238 فٹ ہے، اور منگلا ڈیم میں اگر پانی کی ذخیرہ کی بات کی جائے تو 1242 فٹ اس وقت ذخیرہ ہے، اور منگلا ڈیم میں جو ہے 70 لاکھ ایکڑ فٹ پانی ذخیرہ ہے۔ اور ذرائع یہ بتا رہے ہیں کہ 18 اگست تک اگر یہی صورتحال رہی تو ڈیم بھر جانے کا امکان ہے۔ جب توانائی ماہرین کے ساتھ اس صورتحال پر بات چیت ہوتی ہے تو ان کا یہی کہنا ہے کہ جتنے چھوٹے اور بڑے ڈیمز ہیں اگر وہ بر وقت تعمیر کیے جائے تو سیلابی صورتحال سے بھی نمٹا جا سکتا ہے، اور جو پانی ضائع ہوتا ہے اس کو بھی بچایا جا سکتا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ ڈیمز بنانے کا ایک فائدہ یہ ہوگا کہ جو نیشنل گریڈ ہے اس میں سستی بجلی فراہم کی جائے گی، اور جو مہنگی بجلی ہے تو اس سے چھٹکارا پایا جائے گا۔ تو تمام تر جو صورتحال ہے اس کا حل یہی ہے کہ جو ہے نئے ڈیمز تعمیر کیے جائے۔ جی ٹھیک ہے، اسلام آباد سے ذیشان یوسف زئی نے ہمیں اپڈیٹ کیا، آپ کا شکریہ۔ دوسری جانب بلوچستان حکومت نے اپنے 5 سالہ دور میں ریکارڈ ایکٹ سمیت کئی اہم منصوبوں کے علاوہ تعلیم، صحت سمیت روزگار کی فراہمی کے لیے اہم اقدامات کیے، مگر عوامی اور سیاسی حلقے 5 سالہ دور حکمرانی سے مطمئن دکھائی نہیں دیے۔ مخلوط حکومت کی مجموعی کارکردگی کا احوال بتا رہے ہیں عرفان سعید اپنی رپورٹ میں۔ بلوچستان میں 2018 کے بعد بلوچستان عوامی پارٹی اور اس کے اتحادیوں کی بننے والی مخلوط حکومت کے 5 سال کے دوران 2 وزرائے اعلیٰ نے صوبے کی باغ دوڑ سنبھالی۔ جام کمال خان نے 3 سال 2 ماہ اور 6 دن حکومت کی۔ ان کے دور اقتدار میں 2500 جعلی منصوبوں کو PSDP سے نکالا گیا، نئے قوانین اور پالیسیاں بنائی گئیں۔ مائنز اینڈ منرل پالیسی اور فائنانس مینجمنٹ ایکٹ سمیت بہت سے نئے قوانین منظور ہوئے۔ جام کمال کو اپنے اسپیس میں جتنے بھی ان کو اختیارات ملی اس نے کام کیا۔ مثلا میں کہتا ہوں ہر ڈسٹرکٹ میں خواتین کے لیے ہاسٹلز بنایا، سریاب روڈ کو وائڈننگ ہے، اسی طرح آپ کے سبزل روڈ کی وائڈننگ ہے، اسی طرح نئے ایکسٹینشن جو اس کی ہے سبزل روڈ کی ڈبل وائڈ، وہ کام کیے۔ BAP کے ہی دوسرے وزیر اعلیٰ عبدالقدوس بزنجو تقریباً 1.5 سال تک منصب اقتدار پر فائز رہے۔ اس دوران جہاں ریکوڈک منصوبے کا غیر ملکی کمپنی کے ساتھ معاہدہ طے پایا، وہیں گرین بس سروس کا آغاز، خواتین پولیس اسٹیشنوں سمیت پہلے گرلز کیڈٹ کالج اور 3 کیڈٹ کالج اور 3 میڈیکل کالج کی رجسٹریشن سمیت بلوچستان بورڈ کی 3 نئی شاخوں کے قیام کو حکومت اپنی کارکردگی میں شمار کرتی ہے۔ یہ صوبہ ہمارا ہے، یہ ملک ہمارا ہے۔ کوشش یہی رہا ہے کہ ہم اپنے ملک کو، اپنے صوبے کو، اپنے علاقے کو کس طرح بہتری کی طرف لے کے جائیں گے، اور جتنا بھی ہم سے ہو سکا ہے ہم نے اپنے صوبے کے، اپنے علاقے کی خدمت کی ہے۔ بلوچستان عوامی پارٹی کے 2 وزراء اعلیٰ کی جانب سے صوبے کی بہتری کے لیے کیے گئے اقدامات کے دعووں کے برعکس عوامی اور سیاسی حلقے 5 سالہ دور کو ماضی کی حکومتوں کے مقابلے میں بدترین قرار دیتے ہیں۔ عبدالقدوس بزنجو صاحب انہوں نے فیصلے کیے ہیں، انہوں نے قانون سازی بھی کی ہے، لیکن اس پر عمل درآمد نظر نہیں آتا، جس کی وجہ سے عوام جو ہیں وہ بیچارے اسی صورتحال میں زندگی گزار رہے ہیں جیسے کہ وہ پہلے گزار رہے تھے۔ 5 سالوں کے دوران مخلوط صوبائی حکومت کی جانب سے 5 بجٹ پیش کیے گئے، جن میں مجموعی طور پر 822 ارب روپے ترقیاتی جبکہ 1754 ارب روپے غیر ترقیاتی مد میں خرچ ہوئے۔ حکومت کی جانب سے 5 سالوں کے دوران ترقیاتی منصوبوں کی فہرست طویل تو ہے، مگر حقیقت یہ ہے کہ 1825 دنوں پر محیط حکومت سیاسی اور معاشی طور پر مشکلات سے دوچار ہی رہی۔ کیمرہ مین عبدالوہاب کے ساتھ عرفان سعید، دنیا نیوز، کوئٹہ۔